अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जिन कौमों का तज़किरा किया है उनके आसार आज भी दुनिया में मौजूद हैं। उन कौमों को अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानियों, खुदा से इनकार, रसूलों, नबियों और उनके मानने वालों पर जुल्म और सितम की इंतहा कर देने पर सख्त सजाएं यानी अज़ाब भी दिए। और कुरान में हम मुसलमानों की इबरत और रहनुमाई के लिए उनका तज़किरा किया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है क्योंकि उनके अफराद, खानदान और अल्लाह के हुक्म से तैयार की गई कश्ती में सवार जानवरों के अलावा वो हर शय पानी में गर्क कर दी गई थी। कश्ती पर 8 अफराद सवार थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, आपकी अहलिया, 3 बेटे और बहुएं, बाकी तमाम मुख्तलिफ इकसाम के जानवरों की जोड़ियां थीं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या साबका आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर और अंजील में भी मिलता है। चीन के ईसाई मुबल्लिगीन और साइंसदानों की एक तहकीकी टीम ने कई माह पर मुश्तमिल अपनी तहकीक के इख्तिताम का 2010 में ऐलान करते हुए दावा किया था कि उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी कश्ती को तलाश कर लिया है। यह कश्ती मशरकी तुर्की में वाक़या कोहे रारत पर मिली है, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फीट है। माहिरीन की टीम का कहना था कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं। ये कश्ती कई मीटर बर्फ के नीचे दबी हुई है। गुज़िश्ता 200 बरस से 1 दर्जन से ज़ायद टीमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को तलाश कर रही थीं, जिसके बारे में कुरान पाक में आता है कि वो एक जोदी पहाड़ी से टकरा कर रुक गई थी। चीन के माहिरीन की इस रिपोर्ट को अमरीकी साइंसदानों ने मानने से इनकार किया था। उनका कहना है कि कश्ती की लकड़ी के नमूने जो फॉरेंसिक जांच के लिए भेजे गए थे इतने पुराने नहीं हैं कि उसके बारे में वसूख से कहा जा सके कि यह हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की कश्ती है। जबकि चीनी माहिरीन की टीम का दावा है कि वो 99.9% यकीन से कह सकते हैं कि ये वही कश्ती है जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 4800 साल कबल अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का कहना है कि उस कश्ती की 3 मंजिलें हैं और उसमें कई बड़े बड़े कमरे हैं। उन कमरों में लकड़ी के सतून हैं। अरब अखबारात ने भी इस ज़मन में सवालात उठाए थे कि क्या वाकई ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है। अरब अखबारात ने लिखा कि चीनी और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान करीम की इन आयात का भी मुताला किया था, जिसमें कश्ती के सफर को भी बयान किया गया है। माहिरीन का कहना है कि कश्ती के ठहरने के जिस मुकाम की निशानदेही की गई है वो साइंसदानों को कोहे रारत की तरफ ले जाती है। गुज़िश्ता 20 बरसों में कई साइंसदानों ने कोहे रारत का दौरा किया। उनमें से कुछ एक ने पहाड़ी पर बनी कश्ती की शक्ल की चट्टान को ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती करार दे दिया। लेकिन चीनी और तुर्क माहिरीन ने पहाड़ के इस बर्फीले मुकाम पर तहकीकात की जहां दर्जा हरारत मनफी 60 डिग्री होता है और पहाड़ के जिस हिस्से में कश्ती की बाकियात दरियाफ्त हुई हैं वो इंतहाई ढहलवान और खतरनाक है। रिपोर्ट के मुताबिक उस टीम ने 60 मुख्तलिफ मकामात से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। यह कश्ती कई जगहों से टूटी हुई है, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई कि ये बर्फ की तह में दबी हुई है। कश्ती टूटी हुई होने की वजह से माहिरीन उसके अंदर दाखिल हो पाए। चीनी माहिर विंग पिंग ने बाज़ाब्ता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करके अपनी तहकीक से आगाह किया था। कश्ती का मुआयना करने वाले एक चीनी माहिर का कहना है कि कश्ती का हर कमरा 5 मीटर ऊंचा है, उसमें कोई भी जानवर आसानी से समा सकता था। चीनी माहिरीन ने रेडियो कार्बन टेक्नोलॉजी से कश्ती के टुकड़ों का मुशाहिदा किया और दावा किया कि यह 4800 साल पुरानी है। कश्ती में कई संदूक भी मिले हैं, लेकिन चीनी माहिरीन उनको खोल नहीं पाए। माहिरीन एक मरतबा फिर जदीद आलात, एक्सरे मशीनों के जरिए कोहे अरारत का तफसीली दौरा करने वाले हैं ताकि तमाम राजों से पर्दा हटाने के अलावा अमरीकी साइंसदानों के सवालात का जवाब भी दे सकें। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की दरियाफ्त का दावा नया नहीं है। दूसरी जंग अजीम में लियोनार्ड नामी बरतानवी फौजी लड़ाई में हिस्सा लेने इराक गया था। लियोनार्ड को तारीख और आसार कदीमा में काफी दिलचस्पी थी, इसलिए उसने इराक के बाजारों से मुख्तलिफ आसार कदीमा की इशिया खरीदना और जमा करना शुरू की। जब वो चल बसा तो उसके बेटे साइमंस के हिस्से में ये इशिया आई। उसने ये इशिया बरतानिया के म्यूजियम के हवाले कर दी। ब्रिटिश म्यूजियम से वाबस्ता माहिर आसार कदीमा ओवंग फिंकल ने इन इशिया का मुआयना किया।
اس میں ایک تختی بھی ہے جس پر قدیمی اشوری زبان میں کچھ لکھا تھا۔ سخت مٹی سے بنی اس تختی پر لکھی عبارت کا جب انہوں نے ترجمہ کیا تو وہ حیران رہ گئے۔ تختی پر درج تھا، جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا اور پھر اس نے گناہ گاروں کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور فرات میں آباد ایک نیک انسان حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا یہ پیغام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ وہ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیں۔ اس تختی میں کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا ہے کہ وہ فٹ بال کے ایک سٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا کہ یہ تختی 4000 برس پرانی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2000 برس پہلے کی ہے۔ اس طرح طوفان نوح کا ایک اور ٹھوس ثبوت دنیا کے ہاتھ بہت پہلے ہی لگ چکا ہے۔ عام طور پر مذہب خصوصاً اسلام کے منکرین ان واقعات کو افسانوی قصے قرار دیتے ہیں۔ یہ تمام ثبوت ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اس تختی پر یہ بھی لکھا ہے کہ نوح علیہ السلام کی کشتی آج کل کی کشتیوں کی طرح لمبی نہیں تھی، یعنی بیضوی یعنی انڈے نما تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فرات میں اسی طرز کی کشتیاں چلتی تھیں۔ کشتی کے ٹھہرنے کے مقام کے بارے میں قرآن مجید کی سورہ ہود آیت نمبر 44 میں بتایا گیا ہے کہ وہ ایک بلند مقام جودی پر جا کر رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بابل کے دور میں یہ سمجھتے تھے کہ کشتی کوئے کردہ پر ٹھہری تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں ہے، تاہم عراق کی سرحد اس سے متصل ہے۔ مسلم سائنسدانوں تاریخ دانوں نے کوہ کردہ کو ہی نوح علیہ السلام کی کشتی کا ٹھہراؤ کا مقام قرار دیا ہے، اس لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جودی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کوہ ارارت پر جا کر رکی تھی۔ یہ پہاڑ ارمینیا اور ترکی کی سرحد پر ہے۔ ارمینیا میں 301 عیسوی میں ہی عیسائیت کو سرکاری مذہب قرار دیا گیا تھا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس ملک کی اہمیت بڑھانے کے لیے کوہ ارارت کو نوح علیہ السلام کی کشتی کا مقام قرار دیا گیا ہے، اور اب سائنسدانوں اور ماہرین نے اس کشتی کو اسی مقام پر تلاش کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ کوہ جودی کوہ کردہ وادی دجلہ اور فرات کے قریب ہے، جبکہ کوہ ارارت اس وادی سے کئی سو میل دور ہے، اس لیے اس دعوے میں الجھن پائی جاتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کے علاوہ شیخ الانبیاء کا بھی خطاب عطا ہوا ہے، کیونکہ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس تھی۔ نبیوں میں آپ سب سے طویل العمر ہوئے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں آباد ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب بہت وعظ اور نصیحت کے باوجود بھی قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ نے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ 2 سال کی مدت میں کشتی تیار ہوئی، جس کی لمبائی 300 گز اور چوڑائی 50 گز، اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمانوں سے مسلسل بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے ابلنے لگے، ہر شے غرق ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم الحرام کو کوہ جودی پر جا کر ٹھہر گئی۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا۔ اس کے بعد جب خشکی پیدا ہوئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے خراسان شہر بسایا اور ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانین تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد صرف 60 برس زندہ رہے۔ ان کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔